कनाडा की गवर्नमेंट जो है इस वक्त बड़ी जनाब मुश्किलात की शिकार में। जस्टिन ट्रूडो साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ कनाडा बड़ी बड़ी मुश्किलात की शिकार में है। लोग उनको जो है अब बहुत मोहब्बत करते थे, नफरत करना शुरू कर दिए। तीन रीज़न, सिर्फ इन्फ्लेशन, कॉस्ट ऑफ लिविंग और कॉस्ट ऑफ हाउस। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप सिद्दीकी के साथ जनाब इसकी तफसील से बात करते हैं और इसका ताना बाना पूरा का पूरा जुड़ा हुआ इमिग्रेशन। जी, आपकी इमिग्रेशन, आप यहाँ आ सकते हैं, नहीं आ सकते, क्यों नहीं आ सकते, या आ सकते हैं तो क्यों आ सकते हैं, कैसे आ सकते हैं, इसका ताल्लुक इन तमाम बातों से है। अगर आप बिज़ी हैं, बाद में सुनिएगा, इसको आप अभी जो है स्किप कर दीजिए। और अगर बिज़ी नहीं हैं, थोड़ा टाइम निकाल सकते हैं, आप ये समझते हैं कि नहीं ये आपको फ़ायदेमंद दे सकती है, ज़रूर इसको सुनें, लेकिन ज़रा गौर के साथ। तो जनाब सबसे पहले तो अगर हो सके तो इसको सब्सक्राइब कर लें। बहुत सारे जो है मोर देन 90 लाइक 98% लोग जो है लोग सुनते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते। तो मैं कहूँगा सब्सक्राइब कर लें। बहुत सारी जो है जो है आपको क्या कहते हैं मालूमात नई फ़ौरन के फ़ौरन इंशाल्लाह आनी शुरू हो गई है इंशाल्लाह ताला अज़ीज़। अभी कल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी परसों, उस पर मुझे 3 मैसेजेस आए हैं और इत्तेफ़ाक से 2 लोग कनाडा आए हुए हैं विज़िट पे। उन्होंने कॉन्टैक्ट किया है मुझे कि मैं उनको कॉन्टैक्ट नंबर दे दूँ। जो इमिग्रेशन कंसल्टेंट है यहाँ पे जिसका मैंने ज़िक्र किया था, वो असाइलम के बारे में डिस्कस करना चाहते हैं। तो जनाब आपके पास भी कोई सवालात हों तो आप व्हाट्सएप ग्रुप जॉइन करें, उसमें भी मुझे लिखें, लेकिन कमेंट में ज़रूर लिखें। कमेंट में लिखने से ये होता है कि मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ जगहों से उसका जवाब भी देते हैं। इमिग्रेशन कंसल्टेंट जो हैं वो भी देखते हैं वीडियो और वो भी डायरेक्ट आपको जवाब दे सकते हैं, ठीक है? तो आप कमेंट भी करें और अपने सवालात जो हैं व्हाट्सएप ग्रुप पे भी मुझसे पूछ सकते हैं। तो जनाब पिछले दिनों से आप एक ज़माने से आप सुनते चले आ रहे हैं कि बहुत सारे मसाइल का शिकार है इस वक्त कनाडा। कनाडा की गवर्नमेंट ज़ाहिर सी बात है, लेकिन अगर जब वो इलेक्शन कराएंगे तो जस्टिन ट्रूडो का आना दोबारा मुमकिन नज़र नहीं आता। आप ये अच्छी तरह से जानते हैं, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो या कोई भी हो या पॉलिटिकल पार्टीज़ हो या उनके रुकन हो, ये सियासी गेम जो है वो सारे पैंतरे जानते हैं किस तरह से खेलना है और आखिर आखिर दम तक उसकी कोशिशों में लगे रहते हैं। तो एक बहुत अच्छा पैंतरा लेकर आए हैं जनाब जस्टिन ट्रूडो की गवर्नमेंट, और बहुत ज़बरदस्त। बल्कि ये हालात ये हो गए थे कि जस्टिन ट्रूडो के बहुत सारे जो मेंबर्स हैं वो भी इधर-उधर भागना शुरू हो गए थे, जो कि इस वक्त जस्टिन ट्रूडो को कंट्रोल करने में जो है बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। एक बहुत अच्छा पैंतरा, बहुत अच्छी चाल वो लेकर आए हैं कि जनाब उन्होंने कहा है कि अब इमिग्रेशन के हवाले से क्या हम करेंगे कि हम इमिग्रेशन पे उस वक्त किसी को नहीं बुलाएँगे जब तक उसका अल्टरनेट नहीं दे दें। अल्टरनेट का मतलब ये है, पहले तो इस बात को समझ लें कि कनाडा में जो है जैसे वह लिमिटेड जॉब्स हैं, लिमिटेड रिसोर्सेज़ हैं, लिमिटेड हाउस हैं। अब लेट्स से 100 घर हैं और अब 1000 बंदे बुला लें, तो वो 1000 को 100 घर कैसे देंगे? ज़ाहिर-सी बात है, फिर उसकी डिमांड एंड सप्लाई में इज़ाफ़ा हो जाएगा और उसकी डिमांड की वजह से उसकी कॉस्ट में बहुत ज़्यादा इज़ाफ़ा हो चुका है। तो अब इन्होंने कहा है कि हम एक घर बनाएँगे, तो एक इंडिविजुअल को या एक फैमिली को बुलाएँगे। यानी एक घर इक्वल्स टू 1 इंडिविजुअल या 1 फैमिली इमिग्रेशन पे। तो ये हमारे लिए ख़ुसूसन बहुत अच्छी बात है। हम जो यहाँ रह रहे हैं, हमारे लिए बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है कि जनाब ये एक कंट्रोल्ड इमिग्रेशन होगा। एक एक कंट्रोल्ड इमिग्रेशन इस हिसाब से होगा कि जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है, वो कंट्रोल्ड होगी। आपको जब बुलाया जाएगा, जब हम कनाडा में या कनाडा की गवर्नमेंट के पास रिसोर्सेज़ होंगे। अभी हो क्या रहा है कि आप आ रहे हैं या आप जैसे बहुत सारे लोग आ रहे हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, ऑस्ट्रेलिया, पूरी दुनिया से लोग यहाँ आते हैं। पूरी दुनिया से लोग आते हैं। आपके आने में मसला नहीं है, लेट्स से आपके पास अरबों-खरबों रुपए हैं। आप यहाँ पे आ जाते हैं, या आप यूँ कह लीजिए कि आप इमिग्रेशन पे आए, आपके पास अरबों-खरबों रुपए तो नहीं है। अरबों-खरबों रुपए जिसके पास होते हैं, ज़ाहिर-सी बात है वो बहुत बड़ा बिज़नेस यहाँ पे स्टार्ट कर सकता है। लेकिन आप लोग जो कि यहाँ जॉब करना चाह रहे हैं, कोई बिज़नेस करना चाह रहे हैं, आपके पास रिसोर्सेज़ नहीं है क्योंकि लोग इतने ज़्यादा यहाँ पे भर चुके हैं। लोग यहाँ पर इस वक़्त जो है हाउसिंग ना होने की वजह से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके जो रोड पे सोना पड़ रहा है जनाब। जी हाँ, होमलेसनेस की तादाद बहुत तेज़ी से बहुत बढ़ी है पिछले 2 से 3 साल के अंदर। यानी जॉब्स का ये हाल हो चुका है कि मैं पिछले क्योंकि मैं मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोजेक्ट्स करता रहता हूँ, कभी 2 महीने, कभी 3 महीने, कभी 6 महीने, कभी साल। मुझे पिछले 6 महीने से कोई कॉल नहीं आ रही। जब मैंने रिक्रूटर से मैंने बात की जो अरेंज करते हैं, वो कहते हैं कि हमारे पास जॉब्स ही नहीं है। क्योंकि वो जॉब्स हो क्या रहा है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई जॉब होती थी $40, $50, $60 पर आवर, वो जो चीप लेबर आ चुकी है,
وہ $20 $25 پہ کر رہے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے جو آجر ہے، جو امپلائر ہے، اس کو سستے میں آسانی سے جو لیبر مل رہی ہے یا کام کرنے والے مل رہے ہیں وہ وہاں سے کرا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جابس کی بہت کمی ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے کہا سب سے بڑی بات ہے اب یہ اسٹیبلائز کر رہے ہیں، اب یہ امیگریشن پہ صرف اس وقت بلا رہے ہیں جب ان کے پاس ہاؤسنگ ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ اب یہ ایسا نہیں کہ جو ہاؤسنگ بنے ہیں ان کے اوپر ڈیپینڈ کر رہے ہیں، نہیں، اب یہ لاکھوں گھر آل اوور کینیڈا بنا رہے ہیں۔ جب یہ لاکھوں گھر آل اوور کینیڈا بنے گا، سٹی کے سٹیز ڈیولپ ہوں گے، شہر کے شہر ڈیولپ ہوں گے، تو کیا ہوگا؟ بزنس کے بزنس ڈیولپ ہوں گے۔ جب بزنس ڈیولپ ہوں گے تو وہاں کام کرنے والے آپ ہی ہوں گے نا، رائٹ؟ تو یہ وجہ ہے کہ اب اس وقت امیگریشن بڑی تیزی سے کھلنے والی ہے۔ جیسے ہی یہ پلان کر لیں گے اور کر رہے ہیں ود ان دس ایئر، جو ہے ان کو 3 سے 6 مہینے کے اندر وہ پلان کو مکمل کر کے اس کو سامنے لے کے آنا ہے۔ یہاں پہ کوئی کام صرف پیپر میں نہیں ہوتا ہے۔ اگر اناؤنسمنٹ کر دی ہے، یہاں پہ اناؤنس کر دیا ہے، اب اس کے بیسس پہ آپ لوگ یہاں آئیں گے آسانی کے ساتھ۔ پورے کینیڈا میں جہاں جہاں جابس کی بھرمار ہے، آپ نے اپنا لنکڈ ان اپڈیٹ کرنا ہے بہترین طریقے سے۔ آپ نے monster.ca، indeed.com، ان تینوں جگہوں پہ جا کر کے اپنے ریزیومے اپڈیٹ کرنے ہیں۔ ریزیومے کیسے بنانا ہے وہ آپ میری سرچ کیجئے میری ویب سائٹ پہ، اس پہ یوٹیوب چینل پہ آپ کو مل جائے گا، نہیں تو واٹس ایپ گروپ میں مجھے میسج کیجئے، میں آپ کو نکال دوں گا کہ یہاں کے اسٹائلش ریزیومے یا یہاں کے اسٹائل سے کیسے بنتا ہے۔ ان تمام چیزوں کو لے کر کے میں نے سوچا کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے آپ کے لیے۔ میں آپ کو مبارکباد ان ایڈوانس دیتا ہوں کہ آپ صحیح طریقے سے انشاءاللہ تعالی یہاں آنے کی کوشش کریں۔ اسائلم اپنی جگہ پہ ہے، اگر کوئی راستہ نہیں نکلتا اسائلم کی طرف بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت اچھی بات ہے کہ جو ابھی جو کرنٹ گورنمنٹ ہے، جو رولنگ پارٹی ہے، ان کو یہ سمجھ میں آ گیا کہ جناب اس وقت جو ان کے اکانومی کا جو تعلق ہے ڈائریکٹلی وہ امیگریشن سے ہے، ڈائریکٹلی امیگریشن سے ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا، جو بیکار کے لوگ اٹھ کے چلے آ رہے تھے، بیکار ان دا سینس میں آپ کو بیکار نہیں کریں، ان دا سینس کہ یہ بارڈر پہ آ گئے اور آ کر کے چلے آئے، ٹھیک ہے، ہمارے پاس ان کو رکھنے کی نہ تو جگہ ہے، نہ ان کو دینے کی جاب ہے۔ تو اب کیا ہوگا کہ اگر وہ آ رہے تھے، انہوں نے پرابلمس کریٹ کیے پوری دنیا سے، خصوصاً انڈیا سے، یعنی کہ ملینز آف اسٹوڈنٹ آئے، اور وہ ان کالجز میں آئے جس کا صرف پیپر پہ نام تھا، ان کو ڈاج کیا گیا، ان کے ساتھ چیٹ کی گئی۔ تو اس طرح سے لوگ یہاں پہ بھر گئے۔ لیکن اب مزے کی بات ہے، جیسے کہ میں نے ذکر کیا، پورے کینیڈا میں جب ہاؤسنگ ہوگی تو پورا کا شہر آباد ہوگا، جابس کریٹ ہوں گی، بزنس آئیں گے، بینکس آئیں گے، بینکس چائنا سے مختلف جگہوں سے موو ہوں گے، یعنی کہ بزنس پوری دنیا سے دھڑا دھڑ اب موو ہونے والے ہیں اس وقت کینیڈا میں۔ جو خبر آئی ہے، میں ظاہر سے پارٹی میں نہیں ہوں، میں خبر کی بیس پہ باتیں کر رہا ہوں، لیکن بڑی ٹائٹ خبر ہے یہ، بہت صحیح خبر ہے یہ۔ میں اگین آپ کو کہوں گا اپنے ریزیومے اپڈیٹ کر لیجئے، اپنے آپ کی تیاری کرنا شروع کر دیجیے، لیکن اپنا ہوم ورک کرنا ہے آپ کو بہت بہتر طریقے سے۔ آپ اپنا ہوم ورک بہت بہتر طریقے سے کریں، باقی اللہ پہ چھوڑ دیں، اپنی تیاری کرتے رہیں۔ آپ مجھے میسج کریں، کامنٹ کریں، میسج کریں، انشاءاللہ تعالی میں امیگریشن کنسلٹنٹ کا جو ہے وہ نمبر میں آپ کو انشاءاللہ دوں گا، ان کے ساتھ رابطہ کریں، ان کے ساتھ بہت پیار کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ ڈیل کریں، دیکھیں۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ تمام چیزوں کو اللہ پہ چھوڑ دیں، ٹھیک ہے؟ اپنی کوشش کو جاری اور ساری رکھیں، باقی اللہ تعالیٰ ہے جو دینے والا ہے، جو لینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر شے کا مالک ہے، آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس پوری دنیا کو، کائنات کو کہا کن فیکون، وہ بن گیا ہے۔ کیا وہ آپ کے لیے بہتر سے بہتر رزق کا بندوبست نہیں کر سکتے؟ اگر آپ کو پرابلم ہے اپنے ملک میں، اگر آپ ہجرت کرتے ہیں دوسرے ملک میں، یہ ہجرت، یعنی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہجرت کی مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ، کیا وجہ تھی اس کی؟ پریشان تھے، مشکلات کے شکار تھے، انہوں نے ہجرت کی۔ تو آپ بھی ہجرت کر سکتے ہیں بہتر طریقے کے لیے۔ جب ہجرت کریں تو یہ بھی نیت رکھیں کہ جناب آپ اپنی بہتری کے لیے، اپنے والدین، اپنے بیوی بچوں کی بہتری کے لیے آپ ہجرت کریں گے، لیکن انشاءاللہ تعالی یہاں آ کر کے آپ انشاءاللہ دین کی تبلیغ کا کام، اللہ کے دین کو آگے پہنچانے کا کام بھی کریں گے ساتھ ساتھ۔ یہ نیت رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی نیت میں برکت دیں گے۔ باقی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، شفا دے، تندرستی دے، ایمان دے، ہدایت دے۔ یہ بہت بڑی نیوز ہے، میں آپ سے درخواست کروں گا اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے، ضرور ضرور شیئر کریں، لائک کا بٹن ضرور دبا دیجیے۔ جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا تھا کہ یوٹیوب اور گوگل کیا کرتا ہے کہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ جب لوگ زیادہ سے زیادہ اس کو لائک کر رہے ہیں، لیکن اس بات میں دم ہے، اس ویڈیو میں دم ہے، اس میں انفارمیشن ہے، تو وہ اس کو آگے بھی ریکمینڈ کرتا جاتا ہے۔ جتنی زیادہ لائکس ہوں گی مجھے بھی فائدہ ہوگا، آپ کو بھی فائدہ ہوگا، لیکن اور آپ کے اپنے جیسے بہن بھائیوں، آپ کے قوم کے لوگ، آپ کے ملک کے لوگ، آپ کے مذہب کے لوگ
उन सबको फ़ायदा देगा, सिर्फ़ आपका एक लाइक का बटन दबाने का। फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।